अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हुदा माजिद और आप हैं इस वक्त ज़ोया अली शाह के सेकंड चैनल फ्रिक्शन फ्रेंजी नॉवेल्स पर। इश्क रोमान शाह बाय ज़ोया अली शाह की एपिसोड नंबर 45 है। चलें स्टार्ट करते हैं। डॉक्टर, हुमा ने शिकवे भरे लहजे में कहा। इनके लहजे में मोहब्बत की हल्की सी शौकी भी शामिल थी जो इसको मज़ीद दिलकश बना रही थी। वो कुर्सी पर बैठे हुए शाहज़ेब को बगौर देख रही थी। इसकी आंखों में हल्की सी खफकी नुमाया थी। शाहज़ेब ने एक लम्हे के लिए इनकी तरफ देखा और एक गहरी सांस लेकर नजरें झुका ली। कहीं ना कहीं वो जानता था कि इसकी प्यारी बीवी की शिकायत बिल्कुल जायज़ है। खानम, तुम्हारी शिकायत पर हम सरखम तस्लीम करते हैं कि हम खतावार हैं। चाहकर भी इस वक्त तुम्हें वक्त नहीं दे पा रहा क्योंकि मसरूफियात बहुत बढ़ गई हैं। लेकिन तुम्हें तो पता है कि तुम्हारे शौहर को दिल की सर्जरी के शोबे का हेड बना दिया गया है। अब तो तुम्हारा शौहर मसरूफ रहेगा और मुझे रोज अपनी बीवी का नाराज चेहरा देखना पड़ेगा। और ऐसा मैं कभी होने नहीं दूंगा। मैं अपनी बीवी को मनाऊंगा और इसके लिए बहुत सारा वक्त निकालूंगा ताकि वो खुश रहे। डॉक्टर शाहजेब ने प्यार से डॉक्टर हुमा की कुर्सी के पीछे आकर खड़ा होते हुए इसे गले में बाजू डाल लिए थे। डॉक्टर हुमा अपने डॉक्टर साहब के प्यार भरे लहजे पर फिदा होते हुए अपनी नाराजगी भूल चुकी थी। अब माफी मिल सकती है या कान पकड़ने पड़ेंगे? शाहजेब इसके चेहरा झुकाते हुए मुस्कुराती नजरों से देखते हुए बोला। शाहजेब प्लीज शर्मिंदा मत कीजिए। मेरे पास तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी थी जिसको बताए बिना मुझे चैन नहीं आ रहा है, इसलिए बड़ी मुश्किल से इमरजेंसी से टाइम निकालकर आपके पास आई हूँ। आप जानते हैं कि आज इमरजेंसी में कितना रश था। वो प्यार से शाहजेब के हाथों पर लब रखकर चूमते हुए बोली थी। अच्छा, कैसी खुशखबरी जो मेरी डॉक्टर साहिबा बर्दाश्त नहीं कर पाई और इमरजेंसी से अपने रूल्स के खिलाफ निकलकर मरीजों को छोड़ आई हैं? डॉक्टर शाहजेब ने मुस्कुराते हुए शोक अंदाज में इसकी तरफ देखते हुए कहा। सोच लीजिए, खुशखबरी बहुत बड़ी है। अगर खुशखबरी डॉक्टर साहब का दिल बर्दाश्त न कर पाए और खुशी के मारे सर चकरा गया, दिल की धड़कनें तेज हो गई तो मसला पैदा हो जाएगा। मेरे ख्याल से आप आराम से अपनी चेयर पर बैठ जाएं और सामने एक गिलास पानी का रख लें ताकि आपके लिए फायदेमंद साबित हो। डॉक्टर हुमा के अंदाज से जाहिर हो रहा था कि खुशखबरी हकीकत में बहुत बड़ी है। डॉक्टर साहब का दिल बहुत मजबूत है, इसकी टेंशन मत लो। मेरी नाजुक पठानी डॉक्टर, तुम डॉक्टर शाहजेब को बहुत हल्के में ले रही हो। डॉक्टर शाहजेब ने मुस्कुराते हुए इसकी छोटी सी नाक से अपनी नाक को रगड़ा। ये डॉक्टर शाहजेब का पर्सनल रूम था, इसलिए वो प्यार से कुछ ऐसे खूबसूरत पल आपस में गुजार लिया करता था। डॉक्टर शाहजेब सोच लीजिए, फिर ना कहिएगा कि मैंने आगाह नहीं किया। डॉक्टर हुमा ने आंखों में एक खास चमक थी जिसे देखकर शाहजेब सोचने पर मजबूर हो गया। कैसी क्या बात है जिसको लेकर डॉक्टर हुमा इतनी ज्यादा एक्साइटेड है? सोच लिया? अगर इसे ज्यादा तंग करोगी हुमा, सोच लो तुम्हारा खान यहीं पर बिगड़ जाएगा और तुम्हें संभालना मुश्किल हो जाएगा। तंग मत करो, इससे पहले मैं तुम्हारी सांसें बंद कर दूं। मुझे बताओ ऐसी क्या खुशखबरी है जिसकी वजह से मेरी प्यारी बीवी इतनी खुश है? डॉक्टर हुमा ने आह की आवाज निकालते हुए सिसकी भरी थी क्योंकि डॉक्टर शाहजेब के हाथों को सुकून आना मुश्किल सी बात थी। इस वक्त हाथों पर सख्ती की शिद्दत को अपनी धड़कनों पर महसूस करते हुए वे बेख्तियार सिसक पड़ी थी। शाहजेब, आपको शर्म नहीं आती? कहीं भी कभी भी शुरू हो जाते हैं। कभी तो अपने हाथों को समझा कर रखा करें, ये हॉस्पिटल है। डॉक्टर हुमा ने नाराजगी और हल्की सी झिझक के साथ कहा, लेकिन इसके लहजे में कुछ खास शौकी भी थी, जैसे वो डॉक्टर शाहजेब की हरकतों को बेहद महफूज होकर मगर फिर भी इन्हें हिदायत दे रही थी। डॉक्टर हुमा के लिए शाहजेब का ये अंदाज कुछ नया नहीं था। डॉक्टर शाहजेब की इसकी सादत से वो बखूबी वाकिफ थे। हर बार तुम्हें बताना पड़ता है ये मेरा प्राइवेट रूम है और बीवी मेरी अपनी है, तो मेरे ख्याल से यहाँ पर मेरे हाथ खुलेआम बेबाकियां दिखा सकते हैं। तुम खुशखबरी बताओ। बात करते हुए एक बार फिर से डॉक्टर शाहजेब के हाथ नाजुक धड़कनों के इतराफ में सख्तियां दिखाते हुए इसे सिसकने पर मजबूर कर चुके थे। शाहजेब प्लीज रहम क्या करें। वो एक बार फिर से सिसकते हुए इसके दोनों हाथों को अपने नाजुक हाथों में पकड़े हुए आचाना लहजे में बोली। इसके लफ्जों में एक गहरा दर्द और बेपनाह मोहब्बत की शिद्दत थी। शाहजेब के दिल की धड़कनें तेज हो गई थी और इसके अंदर की बेचैनी को शिद्दत से महसूस करता हुआ इसकी आंखों में डूब रहा था।
और इसके अंदर की बेचैनी को शिद्दत से महसूस करता हुआ उसकी आंखों में डूब रहा था। हुमा, मैं इससे ज्यादा सब्र नहीं कर सकता, इससे ज्यादा सब्र मेरे अंदर है ही नहीं। तुम जानती हो कि मैं तुम्हारे इतने करीब होकर कंट्रोल खोने लगता हूँ। बेहतर यही है कि खुशखबरी सुनाओ, वरना तुम वापस अपने मरीजों के पास इमरजेंसी में चली जाओ। कहीं ये ना हो मैं तुम्हारी सांसों पर हावी हो जाऊं और तुम्हारे मरीज तुम्हें ढूंढते रह जाएं। शाहजेब कल से नाइट ड्यूटी पर था और इस वक्त हुमा का करीब होना रूम में पुरसुकून और तन्हाई का माहौल डॉक्टर शाहजेब के अंदर तूफान की शिद्दत भड़का रहा था। इसकी नजरें हुमा की आंखों में गुम थी और दिल की धड़कन तेज हो चुकी थी। वो हुमा की जानिब बढ़ते हुए इसकी आंखों में कुछ खास देख रहा था। वो कुछ कहना चाह रही हो मगर अल्फाज निकल नहीं रहे थे। हुमा, आप तुम्हारे मुंह से वो खुशखबरी सुनना चाहता हूँ जिसका मैंने बहुत इंतजार मैंने किया है। शाहजेब की आवाज में संजीदगी और मोहब्बत की शिद्दत दिखाई दे रही थी। कहीं न कहीं शाहजेब को अंदाजा हो चुका था कि हुमा इसे कौन सी खुशखबरी सुनाने वाली है। बस वो इसके मुंह से सुनना चाहता था। वो जानता था कि हुमा की आंखों में एक खास चमक है, जो इस बात की गवाही दे रही है कि इसे कुछ खास होने वाला है। वो उसकी नजरें हुमा पर मरकूज थीं। शाहजेब, आप एक बार फिर से बाबा बनने वाले हैं। डॉक्टर हुमा ने ये अल्फाज गहराई से महसूस करते हुए एक गहरी सांस लेते हुए कहे थे। इसके चेहरे पर खुशी और हिचकिचाहट की झलक थी। वो इस लम्हे को मुकम्मल तौर पर महसूस कर रही थी। इसके अंदर थोड़ी सी बेचैनी भी थी। इसकी आंखों में शौक और हैरत की एक मिक्स फीलिंग थी और वो शाहजेब के रद्द अमल का शिद्दत से इंतजार कर रही थी। वो जानती थी कि ये खबर जितनी इसे खुशी दे रही है, इतनी ही खुशी शाहजेब भी महसूस करेगा। शाहजेब इस खबर का कब से इंतजार कर रहा था, इस बात से वो बखूबी बेखबर नहीं थी। मगर फिर भी एक बीवी के लिए बहुत अहम होता है जब इसका शौहर इसकी प्रेगनेंसी पर अपनी खुशी का वाज़ेह इजहार करता है। बीवी का दिल खुशी से लबरेज होता है, मगर जब शौहर बाप बनने की खुशी का इजहार करते हुए बीवी को मोहब्बत से अपनी बाहों में लेता है, मोहब्बत से माथे पर लब रखकर चूम लेता है, तो बीवी को लगता है कि वह सच में अपने शौहर को बहुत बड़ी खुशी दे रही है। बाज बदबख्त मर्द जो ये समझते हैं कि बाप बनना इनका हक है और अगर वो बाप बन रहे हैं तो इसमें सिर्फ उनकी ही काबिलियत है। ऐसे बेवकूफ़ और जाहिल सोच रखने वाले मर्द कभी समझ नहीं पाते कि ऐसे लम्हात में बीवी क्या चाहती है। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। मैं जानता हूँ कि मेरी प्यारी बीवी जो इतनी एक्साइटेड है वो मुझे यही खुशखबरी देने आई है। शाहजेब ने डॉक्टर हुमा को प्यार से अपनी बाहों में उठाकर गले से लगा रखा था। डॉक्टर शाहजेब एक पढ़ा लिखा काबिल डॉक्टर था, जिसकी सोच और जहानत काबिल तारीफ थी। बहुत अच्छी तरह से जानता था कि ऐसे लम्हात में बीवी को एतमाद में कैसे लिया जाता है। बेशक वो बहुत खुश था, मगर अपनी खुशी को मुकम्मल तौर पर वो डॉक्टर हुमा पर जाहिर कर रहा था। डॉक्टर हुमा बच्चों की तरह शाहजेब ने कमर पर हाथ रखे हुए उठा रखा था। वो अनकंफर्टेबल फील कर रही थी। डॉक्टर शाहजेब ने इस बात को समझते हुए इसकी प्रेगनेंसी का मुकम्मल ख्याल रखते हुए इसे आराम से कुर्सी पर बिठा दिया था। इसे पुरसुकून अंदाज से बिठाते हुए खुद एड़ियों के बल इसके पास जमीन पर बैठते हुए इसके दोनों हाथों को अपने मजबूत हाथों में थामकर लबों से लगाते इसे गोद में सर रखते हुए वो इसका शुक्रगुजार हो रहा था। थैंक यू मुझे इतनी बड़ी खुशखबरी देने के लिए। मैं तुम्हारा दिल से शुक्रगुजार हूँ। शाहजेब ने प्यार से इसके हाथों को चूमते हुए इसके इसके स्लिम स्मार्ट पेट पर हाथ रखते हुए लब वहां रखे थे। इस लम्हे में एक बार वो फिर से माँ बाप बनने की खुशी को गहराई से महसूस कर रहे थे। दोनों ने के दिल में एक ही दुआ थी कि इनकी दो बेटियां थी और अब खुदा इनको बेटा अता फरमा दे। ये लम्हा बेहद खूबसूरत और जज्बात से भरपूर था, जैसे हर दुआ, हर ख्वाहिश और हर एहसास एक दूसरे के में गठबंध होकर इन दोनों के दिलों में जुड़ रहा हो था। और हुमा और शाहजेब दोनों इस लम्हे की कदर कर रहे थे, क्योंकि यह खुशी इनके रिश्ते और जिंदगी का एक नया बाब था। रोमांच और मीरा ब्रायन के हमरा मालदीव के एक खूबसूरत जजीरे पर पहुंच चुके थे। यहाँ का मंजर बहुत खूबसूरत और हसीन था। नीले पानी की लहरें हल्की सी सरसराहट के साथ साहिल से टकरा रही थी। आसमान पर नरम रुई के जैसे बादल तैर रहे थे। सूरज की रोशनी चमकदार पानियों में गहरे नीले और हल्के सरसब्ज रंग में बिखर रही थी। जजीरे के चारों तरफ सरसब्ज दरख्तों का जाल बिछा था, जिनमें बुलंद पाम के दरख्त और रंग बिरंगे फूल हर तरफ चमक रहे थे। दूर से समंदर की कश्तियों में मध्यम लहरें दिखाई दे रही थी और साहिल के किनारे नरम रेत के जर्रात चमक रहे थे। हवा में नमकीन पानी खुशबू थी जो समंदर की ताजगी को बयान कर रही थी। रोमांचा और मीरब के कदम साहिल पर पड़ते ही रेत नरम और ठंडी महसूस हो रही थी। इस वक्त वो दुनिया के तमाम फिक्रों से आजाद होकर इस खूबसूरत मकाम पर पहुंच चुके थे। आस पास सुकून ही सुकून था। पहाड़ियों के दामन में छुपे हुए छोटे छोटे खूबसूरत कमरे जो कि लग्जरी रेजर्वर्ट्स में तब्दील हो चुके थे, इनकी आराइश और कुदरती हुस्न के साथ मिलकर एक खूबसूरत जैसे मंजर की तख्लीक कर रहे थे।
یہاں کا ایک منظر ایک نیا اور دلکش پراسرار سرپرائز پیش کر رہا تھا۔ رائم سفر سے کافی تھکا ہوا تھا۔ صبح اسے اٹھایا تو اس کا اٹھنے کا بالکل موڈ نہیں تھا، اس لیے رومان شاہ نے اسے اپنے ساتھ نہیں لے کر آیا تھا۔ وہ روم میں آرام کر رہا تھا۔ رومان شاہ اور میرب ہوٹل سے زیادہ دور نہیں تھے، صرف 2 منٹ میں وہ ہوٹل پہنچ سکتے تھے۔ رومان شاہ نے رائم کی سیکیورٹی کے لیے انتہائی احتیاطی تدابیر کی تھی۔ دروازے کی سیکیورٹی گارڈز کی جانچ بہت احتیاط سے کی تھی تاکہ کسی قسم کی مشکل کا سامنا نہ ہو اور رائم کی حفاظت میں کوئی کسر نہ رہ جائے۔ شاہ نے اپنے بیٹے کی حفاظت کے لیے ہر پہلو کا خیال رکھا تھا۔ یہ یقینی بنانا تھا کہ ان کا سفر بے حد بے فکر ہو۔ رومان شاہ کے لیے میرب اور رائم کی سیکیورٹی سے بڑھ کر کچھ نہیں تھا۔ زندگی کے اتنے سخت پہلو وہ دیکھ چکا تھا، اب ہمت نہیں تھی اپنے پیاروں کو تکلیف میں دیکھنے کی۔ چھوٹی سی زندگی میں رومان شاہ اپنی ہمت اور ضبط سے زیادہ دکھ دیکھ چکا تھا۔ چٹان کے جیسا مضبوط شخص بکھر گیا تھا ان لمحوں میں جب میرب اور رائم اس کے ساتھ نہیں تھے۔ اب شاہ اپنے پیارے ارد گرد ایسا مضبوط حصار قائم کیے ہوئے تھا کہ نہ تو وہ کسی پر بھروسہ کرنا چاہتا تھا اور نہ ہی ان کی حفاظت کسی اور پر چھوڑنا چاہتا تھا۔ ایسا تو اس نے پہلے بھی نہیں کیا تھا، مگر پھر بھی کچھ قریبی لوگوں نے ایسا دھوکہ دیا تھا کہ شاہ اب کسی پر چاہ کر بھی یقین نہیں کر سکتا تھا۔ اس کا یقین نہ کرنا اس وقت اس کی جانشاہ بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ میرا کا موڈ اس وقت سخت خراب تھا۔ وہ بظاہر تو رومان شاہ کے ساتھ خاموش چل رہی تھی، مگر وہ شاہ سے سخت ناراض تھی۔ یہ بات شاہ بہت اچھی طرح سے جانتا تھا۔ مالدیپ کے خوبصورت جزیرے پر نیلے پانیوں کا منظر اور نرم ریت ان کے قدموں تلے بکھری ہوئی تھی۔ شاہ میرب کا ہاتھ پکڑے ساحل پر چل رہا تھا۔ میرب کی خاموش نظریں زمین پر جمی ہوئی تھی۔ اس کے دل میں کوئی تکلیف تھی جس کا اظہار اس کے چہرے پر واضح تھا۔ شاہ اس کی ناراضگی کو محسوس کر رہا تھا، لیکن وہ خاموش تھا۔ وقت کی یہ نرم لہر دونوں کے درمیان کی دوری کو مٹانے کی کوشش کر رہی تھی۔ شاہ کے سیکیورٹی گارڈز تھوڑی دوری پر کھڑے ہوئے ان کی حفاظت کر رہے تھے۔ ان کی نظریں چاروں اطراف میں گھوم رہی تھیں۔ جانے شاہ، تمہاری یہ خاموشی مجھے بالکل پسند نہیں۔ تم جانتی ہو پھر اس خاموشی کی وجہ کیا؟ مجھے تکلیف دینا ہے؟ شاہ نے بہت نرم لہجے سے کہا۔ میں کون ہوتی ہوں آپ کو تکلیف پہنچانے والی؟ آپ اپنی مرضی کے مالک ہیں، میری کیا اوقات ہے جو میں آپ کو تکلیف دوں؟ میرب کے الفاظ کافی سخت تھے جو کہ رومان شاہ کو بہت ناگوار گزرے تھے۔ اس بات کا کیا مطلب ہے؟ شاہ نے سرد نگاہوں سے دیکھتے ہوئے فوراً سے رک کر پوچھا۔ دونوں ایک ساتھ چل رہے تھے، مگر میرب کی اس بات پر شاہ کی آنکھوں میں شدید غصہ اتر آیا تھا۔ اس نے میرب کا ہاتھ پکڑا تھا اور فوراً سے رک گیا تھا۔ میرب خاموشی سے سمندر کی لہروں کو دیکھ رہی تھی۔ میرب، میں تم سے بے انتہا محبت کرتا ہوں، مگر اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ تم میرے بنائے ہوئے قاعدے قانون کی حدود سے باہر نکلو گی، اور میں برداشت کروں گا۔ تمہارا جواب نہ دینا بدتمیزی کے زمرے میں آتا ہے، اور رومان شاہ بدتمیزی ہرگز برداشت نہیں کرے گا۔ رومان شاہ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو چکا تھا۔ اس کے انداز سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ کسی صورت بھی کسی سے اس بات کو برداشت نہیں کرے گا۔ میرب، میں تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں۔ آپ کی بات، شاہ کی آواز پہلے سے زیادہ اونچی اور غصے سے بھری ہوئی تھی۔ اس کے لہجے میں اتنی شدت تھی کہ جیسے ہر لفظ تلوار کی طرح نکل رہا ہو۔ رومان شاہ کا غصہ اس کے چہرے پر واضح تھا، اور وہ اس کی آنکھوں میں ایسی جلن تھی کہ جو بتا رہی تھی کہ وہ بدتمیزی ہرگز برداشت نہیں کرے گا۔ میرب کا نہ بولنا رومان شاہ کے نزدیک بدتمیزی تھی۔ میرب شاہ کی آواز سے ڈر گئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں خوف کی گہری جھلک ابھری تھی۔ اس کے چہرے پر یکدم بے یقینی اور سراسیمگی پھیل گئی۔ اس کی سانسیں بے ترتیب ہو چکی تھی۔ ایک لمحے کو میرب نے شاہ کی جانب نظریں اٹھا کر دیکھا تھا۔ شاہ کی آنکھوں میں سرخی اور غصے کی شدت دیکھ رہی تھی۔ اس کا دل دہل گیا تھا۔ رومان شاہ بہت اچھی طرح سے جانتا تھا کہ اب میرب سے بولا نہیں جائے گا، کیونکہ وہ سچ میں شاہ کے اس انداز سے بہت ڈرتی تھی۔ شاہ میرب پر غصہ نہیں کرتا تھا، مگر اس وقت شاہ کو جس بات پر غصہ تھا وہ اب میرب کی سمجھ میں شاید آنے لگی تھی۔ شاہ کے غصے میں شدت کو دیکھتے ہوئے میرب کے حلق سے تھوک نیچے نہیں اتر رہی تھی۔ شاہ کا شدید غصہ اس کے چہرے سے واضح ہو رہا تھا۔ سوری شاہ، آپ کو تکلیف دینا میرا مقصد نہیں تھا، میرب بڑی مشکل سے بولی تھی۔ اس کے لفظ حلق میں اٹک رہے تھے۔ وہ کچھ اور کہنا چاہتی تھی، مگر شاہ کے غصے سے ڈرے ہوئے بس وہ اتنا ہی بول سکی تھی۔ تو پھر ان الفاظوں کا اور بے فضول میں اپنا موڈ خراب کرنے کا مقصد کیا تھا؟ شاہ نے سسپنس دیتے ہوئے لفظوں کو چبا کر کہا۔ شاہ کا انداز شدید غصے اور مایوسی سے بھرا ہوا تھا۔ اس کی آواز میں ایک جتل تھا، جیسے وہ میرب کی غیر ضروری خاموشی اور رد عمل کو شاہ
بہت اچھی طرح سے جان چکا تھا، مگر میرب کے منہ سے سننا چاہتا تھا کہ وہ اپنی جگہ بالکل ٹھیک سوچ رہا ہے۔ تم اس 2 کے علیزے کے لیے مجھ سے ناراض ہو، یہی اہمیت ہے میری؟ شاہ نے غصے اور مایوسی کے ساتھ کہا۔ میرب کی خاموشی اور جھکی ہوئی نظروں کو دیکھ کر شاہ نے خود سے بات جاری رکھی۔ شاہ کی آنکھوں میں میرب کے لیے شدید غصہ اور شکایت تھی۔ شاہ، میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں، آپ ایسا کیوں بول رہے ہیں؟ ہاں، یہ سچ ہے کہ علیزے کی وجہ سے آپ سے ناراض ہوں، آپ نے فضول میں اسے یہاں سے بھیج دیا ہے، میرب نے نرم لہجے میں کہا، لیکن اس کے الفاظوں میں دکھ اور ناراضی چھپی ہوئی تھی۔ رومان شاہ کوئی بھی کام فضول میں نہیں کرتا، جانشاہ تم اس بات سے اچھی طرح سے واقف ہو۔ رومان شاہ نے غصے سے اپنی بات مکمل کی۔ اس کا لہجہ اتنا سخت اور ایٹیٹیوڈ سے بھرا ہوا تھا کہ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ کسی بھی اعتراض کو برداشت نہیں کرے گا۔ اس کی آنکھوں میں شدید غصہ اور چہرے پر ایک انکہی تنبیہ تھی کہ وہ اپنے فیصلے پر پختہ ہے۔ اگر میں نے اس عریضے کو تم لوگوں سے دور کیا ہے تو آخر کچھ تو سوچا ہوگا نا، یا تمہیں بیوقوف لگتا ہوں کہ مجھے نہیں پتا کہ تم لوگوں کے لیے کیا بہتر ہے اور کیا نہیں؟ رومان شاہ کا غصہ اس وقت عروج پر تھا۔ بہت سالوں بعد میرب نے شاہ کا یہ روپ دیکھا تھا۔ وہ سچ میں اس وقت ڈری سہمی کھڑی تھی، اسے اپنی غلطی کا احساس ہو چکا تھا۔ اس نے شاہ کے ساتھ ناراض ہو کر بہت غلط کیا ہے۔ میرب اب احساس ہونے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ سامنے کھڑا شخص اس سے بے انتہا محبت کرتا تھا۔ اس بات کا مان اور غرور ہمیشہ میرب کے حواسوں پر طاری رہتا تھا، مگر میرب اس بات سے بھی واقف تھی کہ رومان شاہ کا غصہ بہت جان لیوا ہے۔ میرب شاہ کا غصہ برداشت کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی تھی۔ اس شخص کے سامنے تو بڑے بڑے کی ہیکڑی ٹوٹ جاتی تھی۔ میرب کس کھیت کی مولی تھی؟ شاہ، سوری، میرب نے نظر جھکائے ہوئے کم آواز میں کہا۔ مجھے سوری کی ضرورت نہیں ہے۔ شاہ کو کبھی بھی تمہارے منہ سے سوری کہلوانا، اپنے سامنے بے بس کرنا اچھا نہیں لگتا۔ تم صرف مجھے میری محبت کی شدتوں میں کمزور پڑ کر بے بس ہوتی ہوئی اچھی لگتی ہو، ورنہ تمہیں ہمیشہ شاہ مغرور دیکھنا چاہتا ہے۔ میرب بہت ڈر چکی تھی۔ اس بات کا شاہ کو اندازہ تھا۔ شاہ نے اپنے غصے کو بہت مشکل سے ضبط کرتے ہوئے نرمی اختیار کی تھی۔ جانتا تھا کہ اس لڑکی کو غصے میں آ کر ڈرا کر یا اس پر چیخ کر وہ خود کو تکلیف پہنچانے کا سبب بنے گا، اس لیے بمشکل صحیح مگر اپنے لب و لہجے کو نرم کر چکا تھا۔ شاہ کی نرمی سے اس کی توڑی کے نیچے ہاتھ رکھتے ہوئے محبت بھری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے اس کا چہرہ اوپر کر گیا تھا۔ اس کی خوبصورت سہمی ہوئی نم آنکھوں میں شاہ کے غصے کا خوف واضح تھا۔ شاہ نے اس خوف کو محسوس کرتے ہوئے اسے اپنی مضبوط باہوں کی حراست میں لیے اسے اپنی محبت کا بھرپور احساس دلا رہا تھا۔ چند لمحوں کی خاموشی دونوں کے درمیان چھائی رہی، مگر اس خاموشی میں جذبات اور محبت کا ایک طوفان دونوں کو اپنی لپیٹ میں لے چکا تھا۔ جانشاہ، شاہ کی جان۔ شاہ نے ایک گہری سانس چھوڑتے ہوئے میرب کے گرد باہوں کی حراست کو اور مضبوط کر لیا۔ میرب شاہ کے مضبوط سینے میں معصوم بچے کی طرح سر چھپائے ہوئے چھپ رہی تھی۔ شاہ کے دل میں بے چینی کا ایک طوفان مچ رہا تھا۔ تمہیں کیسے بتاؤں کہ اس وقت میرا دل انجانے خطرے کے خوف سے کتنا بے چین ہے۔ میں تم دونوں کے ارد گرد کسی ایسی انسان کو برداشت نہیں کر سکتا جس پر مجھے رتی برابر بھی شک ہو۔ شاہ کے دماغ میں خیالات مسلسل گردش کر رہے تھے۔ پتہ نہیں کیوں، مگر علیزے سے ہر وقت مجھے ایک انجان سے خطرے کی بو آتی تھی۔ یہ سوچے دل کو جکڑ رہی تھی کہ اور شاہ نے بے اختیار میرب کو اپنی مضبوط باہوں کے حصار میں اور بھی مضبوطی سے جکڑ لیا تھا۔ اسے کسی بھی خطرے سے بچانے کے لیے خود ایک دیوار بن گیا ہوں۔ شاہ کی بے خیالی اور سوچوں کا تسلسل اس وقت ٹوٹا جب میرب نے سسک کر شاہ کو احساس دلایا کہ حراست ضرورت سے زیادہ سخت ہو چکی ہے۔ کیا ہوا ہے؟ آپ نے مجھے اتنی زور سے پکڑ رکھا تھا کہ مجھے سانس نہیں آ رہی تھی، وہ بچے کی طرح شکایت کرتے ہوئے بول رہی تھی۔ میری پکڑ تو ہمیشہ سے ہی ایسی تھی، مجھے اچھا لگتا ہے تمہاری جان کو مشکل میں ڈالنا۔ شاہ نے کان کے قریب لب رکھتے ہوئے سرگوشی کی۔ میرب شرم سے لال ہوتے ہوئے مسکرا پڑی تھی۔ شاہ، اب آپ مجھ سے ناراض تو نہیں ہیں؟ میرب نے محبت بھری نظروں سے شاہ کی طرف دیکھتے ہوئے سینے پر ہاتھ رکھ کر دھیرے سے پوچھا۔ اگر میں کہوں کہ ناراض ہوں تو ایسی صورت میں تم کیا کرو گی؟ شاہ نے شرارتی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کی آنکھوں میں چھپے جذباتوں کے طوفان نے میرب کو بے حد بے چین کر دیا تھا۔ وہ شرم سے نظریں جھکا کر رہ گئی تھی۔ اس کے گال ہلکے سرخ ہو چکے تھے۔ پھر میں آپ کو منا لوں گی، کیونکہ میں آپ کو ناراض نہیں کر سکتی۔ جب آپ مجھ سے ناراض ہوتے ہیں تو مجھے پوری دنیا ویران لگتی ہے، میرب نے آہستہ سے کہا تھا۔ اس کے لہجے کی معصومیت اور محبت بھرے انداز نے شاہ کے دل کی گہرائیوں کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ ایسا لگا جیسے اس کے ہر لفظ نے شاہ کے دل پر گہری ضرب لگائی ہو اور وہ اپنی تمام فکر بھول کر صرف میرب کی باتوں میں کھو گیا ہو۔ میری جان، تمہیں اندازہ بھی ہے تمہارے یہ الفاظ میرے دل کو کس قدر ہلا دیتے ہیں؟
शाह ने इसकी थोड़ी को नरमी से थामते हुए कहा। उसकी आवाज में जज्बात का ऐसा तूफान था जो अल्फाज से बाहर छलक रहा था। शाह की गहरी आंखों में कुछ ऐसा था जो मीरब को बेहद बेबस कर रहा था। शाह का खूबसूरत चेहरा, गहरी शफाफ आंखें मीरब की मोहब्बत की शिद्दत को बढ़ा रही थी। अगर मीरब शाह की कमजोरी थी तो शाह भी मीरब की कमजोरी था। शाह की नजदीकियां मीरब को भी बेचैन कर देती थी। शाह की गुर्बत में मीरब दुनिया जहां को भूल जाती थी। मेरी जान, ऐसे मत देखो वरना यहीं बेकाबू होकर तुम्हारी मखमली पंखुड़ियां खा जाऊंगा। शाह ने मीरब को अपनी जानिब मोहब्बत भरी निगाहों से देखते हुए आंख दबाकर खुमारी से कहा। मीरब ने शर्माकर नजरें समंदर की लहरों पर मरकूज कर ली थी। मेरी जान, बाद में शर्मा लेना, अपना मुंह ठीक करो। मैं तुम्हें मालदीव का मशहूर नाश्ता करवाता हूँ। शाह मीरब का हाथ पकड़कर नाश्ता पॉइंट की जानिब जा रहा था। अच्छा, यहाँ का मशहूर नाश्ता क्या है? मीरब ने दिलचस्पी से पूछा। तुम्हें क्या पता? यहाँ का मशहूर ढाबा स्टाइल पराठे और चाय है, साथ में मछली के कबाब और हाँ, मालदीव की रिवायती रोटी भी है। शाह बड़ी दिलचस्पी से मीरब को यहाँ के ट्रेडिशनल नाश्ते के बारे में बता रहा था। मीरब के दिमाग से अपने गुस्से का अक्स खत्म करना चाहता था। मीरब के लबों की मुस्कुराहट शाह का कीमती सरमाया था, तो शाह अपने सरमाए में कटौती कैसे होने देता। शाह, ये सब तो हमें पाकिस्तान के देसी खानों की याद दिलाएगा। मीरब ढाबे पर बैठते हुए बोली। हाँ, ये सब कुछ हमें हमारे देसी खानों की याद दिलाएगा, बस यहाँ थोड़ा मालदीव का टच होगा। शाह, मुझे यहाँ के बारे में और बताएं, क्या क्या होता है? मीरब तजस्सुस से पूछ रही थी। इसे अच्छा लग रहा था यहाँ के बारे में जानना। शाह से मालदीव की सकाफत और यहाँ के मशहूर खानों से मुतारिफ करवा रहा था। मीरब के दिमाग से शाह के गुस्से का अक्स गायब होने लगा था। वो गौर से शाह की बातें सुन रही थी। मीरब, मालदीव के हर जायका कुछ जायका है, जायका खास है। यहाँ का मशहूर नाश्ता मास होनी तुम्हें जरूर पसंद आएगा। टूना मछली, नारियल, प्याज और लीमू का इम्तजाज आपको जायके का नया तजुर्बा देगा। हमारा टेस्ट इनका टेस्ट बहुत मुख्तलिफ है, मगर मेरे ख्याल से नए नए तजुर्बे करने चाहिए। शाह ने मुस्कुराते हुए कहा। और यहाँ की गोरे, जो एक तरह जो एक तरह की मिठाई है, जो खास मीठा और लजीज है। नारियल और चीनी का ये मिक्सचर तुम्हें जरूर ट्राई करना चाहिए। शाह मीरब को यहाँ की मशहूर जगह और खानों के बारे में बता रहा था। शाह ने यहाँ के सकाफत और नेचुरल खूबसूरत के बारे में मीरब को बहुत कुछ बताया था। मीरब नाश्ता एंजॉय करते हुए मालदीव के बारे में पूरी जनरल नॉलेज हासिल कर रही थी। मीरब पूरी तरह से शाह की बातों में खोई हुई थी, मगर इसका शाह अब भी मीरब के चेहरे को गौर से बातें करते हुए देख रहा था कि कहीं इसके गुस्से का कोई थोड़ा सा असर भी बाकी तो नहीं है। कितनी खुशकिस्मत है ये लड़की जिस पर ये खूबसूरत शहजादा जान वारता है। कुछ लोग सोचते हैं कि हकीकत में ऐसे शहजादे मिलते हैं तो बिल्कुल शहजादे मिल जाते हैं। जब नसीब अच्छे होते हैं तो ज़ाहिरी खूबसूरती ही सब कुछ नहीं होती। असल खूबसूरती वो होती है जो शहजादे के अंदर मौजूद होती है। अपनी बीवी से सच्ची और खालिस मोहब्बत जो इस सबको सबसे मुनफरिद और ख़ास बनाती है। शौहर की मोहब्बत सच्ची और खालिस हो तो बीवी को शौहर की नाराज़गी बेचैन कर देती है। आज का मर्द ये समझता है कि औरत पर गुस्सा करके, इस पर चिल्लाकर और मारकर इसे काबू में किया जा सकता है। ऐसे गाफिल मर्दों को ऐसे बताया जाए कि औरत मार और गुस्से से नहीं डरती। औरत डरती है तो अपने शौहर से जचती सच्ची मोहब्बत को खो देने से। अगर मर्द सच में मर्द कहलाने के लायक है तो इसकी मोहब्बत में वो तपिश और शिद्दत होनी चाहिए कि जब वो रूठे तो औरत को अपनी जान निकलती हुई महसूस हो। औरत अपने शौहर को मनाने के लिए अपनी हर अना और हर दीवार को तोड़ दे। शौहर की मोहब्बत में ऐसी कशिश होनी चाहिए कि औरत मैग्नेट की तरह इसकी जानिब खींचती चले जाए। ऐसी मोहब्बत, ऐसा इश्क हजारों में कोई एक कर सकता है, और शायद वो एक नुमान शाह कहलाता है। कितना परफेक्ट इंसान है जो अपनी बीवी से बेइंतहा मोहब्बत भी करता है और जुनून की हद तक इश्क भी करता है। इसका मुहाफिज बनकर इसकी हिफाजत भी करता है। चट्टान जैसा पंजाबी मर्द बनकर अपना एटीट्यूड भी बरकरार रखता है। लिए वो मोहब्बत है जो कभी कम नहीं होती, हमेशा खालिस और सच्ची रहती है। यही है रोमांचा का अंदाज, जहाँ ताकत भी है, मोहब्बत की शिद्दत भी, और दोनों का हसीन इम्तजाज। कभी भी किसी कमजोरी का शिकार नहीं होता, बल्कि हर लम्हा बढ़ता और पिघलता रहता है, जैसे कोई जज्बा जो कभी फना नहीं होता। अगर शेर की जुबान में इसको खूबसूरती में ढाला जाए तो शायद शायर इसकी मोहब्बत में ये कहता है। मर्द बन के चाहत की ऐसी मिसाल छोड़ गया। रोमांच आके मोहब्बत में जो रंग भरे हैं वो कमाल छोड़ गया। तशरीह।
اس شعر میں رومان شاہ کی شخصیت کو بیان کیا گیا ہے، جو نہ صرف طاقتور ہے بلکہ اپنی محبت میں اتنا شدت اور جذبہ رکھتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کے لیے ہر حد کو عبور کر سکتا ہے۔ یہ شعر اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ رومان شاہ کی محبت میں جو رنگ بھرے گئے ہیں وہ کسی بھی عام محبت سے بالاتر ہیں۔ وہ ان کا اثر ہر لمحہ دلوں میں محسوس ہوتا ہے۔ مہرما اور متحشم دونوں بلو کلر کی یونیفارم میں ملبوس ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے تھے۔ دونوں ایسے لگ رہے تھے جیسے آسمان پر دو خوبصورت ستارے چمک رہے ہوں۔ دونوں شرارتی بچوں کے چہروں پر بلا کی معصومیت تھی۔ احمد گاڑی کے پاس کھڑا اپنے بچوں کا انتظار کر رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں اپنے بچوں کے لیے محبت بھرا اضطراب تھا۔ سیاہ رنگ کی چمکتی ہوئی گاڑی کے قریب ہلکی سی ہوا چل رہی تھی جو درختوں کے پتوں کو سرسراتی ہوئی گزر رہی تھی۔ دسمبر کی سردی میں موسم کافی خوشگوار تھا۔ کراچی میں دسمبر کا موسم کافی خوبصورت اور فریش ہوتا ہے۔ سردی کے ساتھ ساتھ سمندر کی ہلکی ہلکی سی ہوائیں موسم کو اور بھی دلکش بنا دیتی ہیں۔ محرمہ اور متحشم بھاگتے ہوئے آ کر گاڑی میں بیٹھ چکے تھے۔ احمد بظاہر بچوں سے تو خوش تھا، مگر اس کا موڈ سخت خراب تھا۔ اس کا ریزن ماہی تھی۔ بھائی، آپ کو ماہی بیوی اندر بلا رہی ہیں۔ احمد گاڑی میں بیٹھنے والا تھا کہ ملازمہ نے آ کر پیغام دیا۔ احمد کو اس وقت ماہی پر غصہ آ رہا تھا۔ وہ اندر ماہی کے پاس نہیں جانا چاہتا تھا، مگر ملازموں کے سامنے اپنی ذاتی جذبات ظاہر کرنا اسے بالکل ناپسند تھا۔ اس لیے خاموشی سے جھنجھلاتے ہوئے چہرے کے ساتھ وہ گاڑی سے اتر کر اندر جا چکا تھا۔ کیا پرابلم ہے؟ ابھی روم سے ہی گیا ہوں۔ اب تو ایسی کون سی ایمرجنسی آ گئی ہے جو تمہیں فوراً بلانا پڑا؟ احمد روم میں قدم رکھتے ہی جھنجھلاہٹ اور غصے سے بولا۔ اس سے پہلے کہ احمد ماہی پر مزید غصہ کرتا، ماہی جو دونوں ہاتھ سینے پر باندھے ہوئے اس کے روم میں آنے کی منتظر تھی، لائٹ گرے کلر کا ٹراؤزر اور شرٹ پہنے ہوئے کھڑی تھی۔ یہ نائٹ سوٹ تھا جو اس نے ابھی تک چینج نہیں کیا تھا۔ اس نے مسکراتی ہوئی نظروں سے آگے بڑھ کر دروازہ بند کیا۔ احمد جو کہ اب تک اپنے غصے کو تھامنے کی کوشش کر رہا تھا، اپنی ایک آئیبرو کو اٹھا کے اس کے اشارے کا مطلب پوچھ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر جھنجھلاہٹ اور بے چینی جھلک رہی تھی، جبکہ ماہی کی مسکراہٹ میں بے حد نرمی اور سکون تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اس لمحے کا تاثر دونوں کے درمیان کشیدگی ختم کر جائے گا۔ ماہی ایک ایک قدم اٹھاتی ہوئی اس کے قریب آ رہی تھی، جیسے وہ جانتی ہو کہ اس کا ہر قدم احمد کے غصے کو کم کر رہا ہے۔ اس کی آنکھوں میں نرم اور محبت بھری شرارت جھلک رہی تھی۔ اس کا انداز ایسا تھا کہ جیسے وہ احمد کے دل کی ہر ادھوری بات سمجھ رہی ہو۔ ماہی، مجھے جانے دو، بچے لیٹ ہو رہے ہیں۔ احمد اپنے غصے کو برقرار رکھتے ہوئے دروازہ کھول کر باہر جانے کی کوشش میں ہینڈل پر ہاتھ رکھ چکا تھا۔ اس کی آواز میں غصہ تھا، مگر اس کے اندر کی بے چینی بھی صاف ظاہر ہو رہی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ ماہی سے بات کیے بغیر نہیں جا سکتا، لیکن اس وقت اس کا دماغ رات والے غصے سے بھرا ہوا تھا۔ بچے لیٹ نہیں ہوں گے؟ ماہی نے ایک ادا سے کہا۔ مطلب؟ احمد نے متلاشی نظروں سے ماہی کو دیکھا اور پوچھا۔ مطلب یہ کہ بچے اپنی دادوں اور ڈرائیور کے ساتھ اسکول جا چکے ہیں۔ میں نے ڈرائیور سے کہہ دیا تھا کہ وہ بچوں کو لے جائیں۔ ماہی مسکرا کر احمد کو دروازے سے پیچھے دھکیلتی ہوئی شرارتی انداز سے کہا، جو اس کے لہجے میں عجیب سی کشش تھی، احمد کے غصے کو کم کر رہی تھی۔ احمد کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے سکون آیا اور خاموشی سے ماہی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ یہ تو تمہاری پلاننگ تھی؟ احمد نے ماہی کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں حیرانی اور ہلکا سا غصہ تھا۔ ہاں، یہ میری پلاننگ تھی، ماہی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ماہی پر احمد کے غصے کا ذرا بھی اثر نہیں تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی احمد کو وہ منا لے گی۔ اسے احمد پر یقین تھا۔ ماہی احمد سے بہت چھوٹی تھی، اس لیے اس کی حرکتیں بہت بچکانہ اور معصوم تھی۔ ماہی بے حد شرارت تھی، مگر اس کی شرارتوں میں اس کی معصومیت چھپی ہوئی تھی۔ احمد کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے چمک آئی تھی، اس کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ نمودار ہوئی تھی، مگر اگلے ہی لمحے اس نے اپنی مسکراہٹ کو چھپا لیا تھا۔ اس وقت وہ ماہی پر اپنا غصہ اور ناراضگی ظاہر کرنا چاہتا تھا۔ تو ٹھیک ہے، بچے جا چکے ہیں، تو مجھے آفس جانا ہے اور میں تمہاری کسی پلاننگ کا حصہ نہیں بننا چاہتا۔ احمد نے اس کے دونوں ہاتھ نرمی سے گلے سے نکالتے ہوئے دو ٹوک انداز میں کہا۔ اس کی آواز میں تھوڑی سختی اور غصہ تھا، لیکن چہرے پر ایک محبت کی جھلک واضح تھی۔ آپ آفس نہیں جا سکتے؟ ماہی دوبارہ سے اس کے گلے میں بازو ڈال چکی تھی۔ آپ یہ جھوٹی محبت جتانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جتنا توہین میرے محبت بھرے جذبات کی تم نے کی تھی، وہ تم کر چکی ہو۔ میری محبت سچی ہے اور آپ کو اس پر یقین کرنا ہوگا۔ ماہی کی آواز میں اتنی شدت تھی کہ اس کے الفاظ کا اثر فوری طور پر احمد پر ہوا تھا۔ احمد نے ماہی کے ہاتھوں میں ایک عجیب سی حرارت محسوس کی تھی، جیسے اس کے جسم میں ہر نس میں محبت کی گرمی دوڑ رہی ہو۔ وہ اپنی محبت کو اس پر ثابت کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ماہی نے پیار بھری گہری نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے احمد کو بیڈ کی جانب دھکیل دیا۔ احمد ماہی کو بچوں کی طرح ٹریٹ کرتا، اس لیے ماہی احمد سے ذرا سا بھی گھبرائی نہیں تھی۔
अहमद का चेहरा जो कुछ देर पहले गुस्से से लाल था, अब माही की कुर्बत से लाल हो रहा था। इसके दिल की धड़कन तेज थी। वो माही की मौजूदगी और इसकी कुर्बत में पुरसुकून होने लगा था। माही का हर लम्स जैसे अहमद को अपने अंदर घेर रहा था। इसके हर लफ्ज में एक अजीब सी ताकत थी जो इसकी मोहब्बत और अहमद के दिल तक पहुंचा रही थी। माही, मुझे जाने दो, मैं लेट हो जाऊंगा। आवाज में जाने की कोई शिद्दत नहीं थी, बस एक नरम दरख्वास्त थी। दरख्वास्त ऐसी थी कि वो खुद भी चाहता हो कि इसे रोक लिया जाए। तो जाए, रोका किसने है? इसकी आवाज में हुनर था, लेकिन आंखों में ऐसी खामोशी थी जो दिल की गहराइयों तक पहुंच रही थी। जैसे वो चाहती हो कि वो रुक जाए, लेकिन वो गुरूर और मोहब्बत का पेचीदा इंतजार जिसके अल्फाज में था। मेरे पेट से हनूज बच्चों की तरह बंदर बनकर ऊपर बैठ जाती हूँ, और अब जाऊं कैसे? एम्बर की आवाज में हंसी और झुंझलाहट का मिक्सचर था। वो माही के बेबाक अंदाज से लुत्फ अंदोज हो रहा था। माही बच्चों की तरह इसके पेट पर दोनों तरफ टांगे किए बैठ गई थी। माही की बेबाक बोल्ड अंदाज और इसके नाजुक वजूद की गर्मी से घिरा हुआ, वो मुकम्मल तौर पर अपना गुस्सा भूल चुका था। वो दोनों बाजू बाजू पर फैलाए हुए लेटा था। वक्त तो वैसे रुक गया था, हर लम्हा इसके दिल की धड़कन और हम आहंग हो रहा था। अब बताएं, आप मुझसे नाराज हैं? इसके चेहरे पर झुकते हुए माही ने नरमी से पूछा। इसके घने रेशमी बाल अहमद के चेहरे पर बिखरे थे, और इसकी नरमाहटों की खुशबू इसकी आंखों में एक मदहोशी की लहर दौड़ रही थी। जैसे हर वो लम्हा जज्बातों की तपिश में गर्क हो रहा हो। इसके दिल की धड़कन में सिर्फ माही का नाम सुनाई दे रहा था। प्लीज माही, मैं ऑफिस से लेट हो रहा हूँ, अहमद ने कहा, मगर इसकी आवाज में ऐसी मायूसी और दिल की बेचैनी थी कि जैसे वो जानबूझकर वहां से जाने नहीं चाह रहा था। जाकर दिखाएं, मैं भी तो देखूं कैसे जाते हैं। माही ने अपनी शर्ट के दामन पर हाथ रखते हुए ऊपर को ले जाकर शर्ट को बेड पर उछाल दिया था। ब्लैक कलर का खूबसूरत ब्लाउज इसकी मखमली रनाइयों पर बहुत दिलकश लग रहा था। अहमद की आंखें खुमारी से लाल होती इसके अंदर उठते जज्बात के तूफान को जाहिर कर रही थी। बेख्तियार अहमद ने अपने दोनों हाथ इसकी कमर पर रखते हुए पूरी शिद्दत से इसे अपने मजबूत बाजुओं की गिरफ्त में जकड़ते हुए करवट लेते हुए उस पर घटा बनकर छाने लगा था। जज्बात के शोर पे बेकाबू होकर वो अपना गुस्सा भूल चुका था। तुमने रात को जानबूझकर बच्चों को रूम में सुलाया था? अहमद ने सरगोशी करते हुए कान की लो को दांतों की चुभन महसूस करवाई। माही ने सिसकते हुए हाथों की गिरफ्त छुड़वाना चाही थी। मुझे नींद आ रही थी, इसलिए बच्चों को सुलाया था। मुझे नहीं पता था आप नाराज हो जाएंगे। कानों की लो पर गर्म लम्स महसूस करते सफाई दे रही थी। तुम्हें क्या लगता है, अगर मैं चाहता तो तुम्हारे बच्चों को दूसरे रूम में छोड़कर आना कोई मुश्किल काम था? मैं तुम्हारे साथ हमेशा शराफत से पेश आता हूँ, मगर तुम बदमाशियां करती हो। अब नाराज किया है तो मना भी तो रही हो। जानती हूँ आप सब कुछ कर सकते हैं, जब चाहें मेरे बेचारे बच्चों को रूम से निकाल सकते हैं। वो सिसकते हुए बोल रही थी। अहमद के लबों का नर्म लम्स महसूस करते हुए वो बेखुदी से तड़प रही थी। सच में तुम और तुम्हारे बच्चे बहुत मासूम हैं। हर रोज तुम लोग मेरे जज्बात को इतनी शिद्दत से मुतजलजल करते हो। अब भी तुम लोग मासूम हो। तुम्हारी मासूमियत के सदके जाने को दिल चाहता है। प्यार की घटाएं मोहब्बत की मानंद बारिश बनकर इस पर छा चुकी थी, और सरगोशियों में मोहब्बतों की मिलावटें शामिल थे। मखमली बदन की खुशबू अहमद की सांसों की में शिद्दत से महक रही थी। गर्म सांसें एक दूसरे में मिक्स हो रही थी। लबों के करीब से मोहब्बत भरी सरगोशियां हो रही थी। रूम में सांसों की खुशबू और धड़कनों का शोर था। हर लम्हा एक नया और खूबसूरत एहसास बनकर दोनों की सांसों को महका रहा था। फिजा में मोहब्बत की नरम लहर थी। हर लम्स में बेपनाह जज्बात की शिद्दत छुपी हुई थी। इसकी गिरफ्त में मोहब्बत की नरम शिद्दतों को महसूस करते हुए वो खुद को इसके रहमो करम पर छोड़ चुकी थी। पूरी तरह से इसकी कुर्बत में गुम होकर वो खुद को इसकी आगोश में छुपाए हुए था। दोनों एक दूसरे में जज्ब हो गए थे। वो वक्त भी इन दोनों की मौजूदगी के सामने बेमायनी हो चुका था। सब नाराजगी खत्म करो। दोनों मोहब्बत दोनों मोहब्बत की हिफाजत में महफूज हो चुके थे। मीर, आप परेशान हैं? मेरा रूम में काफी कॉफी लेकर आई थी, मगर रूम में शामिर को खामोश सोचों में गुम देकर उसने सवाल किया। मीर की जान, मैं परेशान नहीं हूँ, और ना ही तुम्हें परेशान होने की जरूरत है, वरना इस खूबसूरत चेहरे पर शिकने आ जाएंगी। शामिर ने नरमी से इसके नाजुक कलाई को पकड़कर लबों से लगाकर चूमते हुए मोहब्बत से कहा। शामिर का लहजा और चेहरे के तासुरात बिल्कुल इसकी बात का साथ नहीं दे रहे थे। वो जैसे अंदर से टूटा हुआ महसूस हो रहा था, लेकिन अल्फाज इसकी हालत की अक्कासी नहीं कर रहे थे। मीर मिरा को परेशान नहीं करना चाहता था। जब से इसकी बात रुमान शाह से हुई थी, वो मुसलसल ज़हनी इंतशार का शिकार था। वो शाह के साथ खुद बात करके इसकी परेशानी का हल निकालना चाहता था। घर की औरतों को परेशान करना इसे बिल्कुल पसंद नहीं था। इसका प्रोफेशन भी
ایسا تھا کہ ہر روز اسے مختلف چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا تھا اور اب اس کی زندگی کا حصہ بن چکا تھا۔ تم نے بچوں سے بات کی؟ شاہمیر نے نرمی سے پوچھا۔ اس کی آواز میں ایک نرم مگر سنجیدہ سا لہجہ سا انداز شامل تھا۔ وہ جان بوجھ کر اس کا دھیان کسی اور طرف موڑنا چاہ رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اگر مرحا اسی بات پر پریشان رہتی تو میر کا راز اور بھی پیچیدہ ہو جاتا۔ مرحا کے پریشانی والے چہرے کو دیکھ کر شاہمیر نے جان بوجھ کر باتوں کا مرکز بچے اس کے بچے بنا دیا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ مرحا اپنے بچوں کی باتوں میں الجھ جائے گی اور اس بات کو بھول جائے گی کہ شاہمیر پریشان تھا۔ شاہمیر نے فوراً دل میں عہد کیا تھا کہ وہ گھر آ کر اپنے چہرے کے تاثرات کو نارمل رکھے گا تاکہ مرحا پر کچھ عیاں نہ ہو۔ جی، بچوں سے بات کی تھی، وہ بالکل ٹھیک اور خوش تھے، ہمیں یاد کر رہے تھے۔ مرحا نے خوش ہو کر اپنے بچوں کے بارے میں بتایا۔ اچھا جی، یاد کر رہے تھے؟ ابھی ہمیں آئے ہوئے ایک ہفتہ بھی نہیں ہوا اور جناب ہمیں یاد کر رہے ہیں؟ سکون سے اپنے دادا دادی کے پاس رہیں، میں تو اپنی بیوی کے ساتھ بہت سارا وقت گزارنے کے بعد ہی واپس لے کر جاؤں گا۔ ہر وقت مجھے میری بیوی سے دور رکھتے ہیں۔ شاہمیر نے پیار سے اسے اپنے قریب کرتے ہوئے ماتھے پر لمس چھوڑتے ہوئے کہا۔ شاہمیر اور مرحا آپس میں کافی دیر تک بچوں کی باتیں کرتے رہے، مگر شاہمیر کے دماغ میں رومانچا کی باتیں گردش کر رہی تھی۔ مرحا وقت پر سو گئی تھی۔ شاہمیر بھی اپسٹ تھا، تو اس نے مرحا کا سو جانا ہی بہتر سمجھا تھا۔ شاہمیر رومانچا سے بات کرنے کی غرض سے فون لے کر کچھ دیر کے لیے روم سے باہر چلا گیا تھا۔ بابا پلیز، آپ مجھ سے جیت نہیں سکتے۔ رائم شاہ کے ساتھ ویڈیو گیم کھیل رہا تھا اور پورے روم میں رائم کی آوازوں کا شور تھا۔ شاہ بھی اپنے بیٹے کے ساتھ خوش ہو کر ویڈیو گیم کھیلنے میں مصروف تھا، جبکہ میرب تالیاں بجا کر اپنے بیٹے کو سپورٹ کر رہی تھی۔ میں تم سے جیت جاؤں گا، دیکھ لینا، تم مجھے نہیں ہرا سکتے۔ شاہ جان بوجھ کر اسے تنگ کرتے ہوئے ویڈیو گیم میں گاڑیوں کو مہارت سے بھگا رہا تھا۔ جی نہیں، آپ میرے بیٹے کو نہیں ہرا سکتے، میں اپنے بیٹے کے ساتھ ہوں۔ میرب جو ساتھ ہی بیٹھی ہوئی اپنے بیٹے کو حوصلہ دے رہی تھی، مسکراتے ہوئے بولی، میں تو بیٹے کی ماں ہوں، میں تو بیٹے کی ماں کو بھی ہرا سکتا ہوں، بیٹا کیا چیز ہے۔ رومان شاہ نے سرگوشی کرتے ہوئے ساتھ بیٹھی میرب کے ہونٹوں کو نرمی سے چھوتے ہوئے محبت کا احساس دلایا۔ رائم پوری طرح سے اپنی گیم میں مگن تھا، اسے کسی چیز کی خبر نہیں تھی۔ شاہ، آپ میرب نے شرماتے ہوئے کچھ کہنا چاہا، لیکن شاہ نے اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی کاٹ دی۔ میں جانتا ہوں کہ میں بہت ہاٹ ہوں، شاہ نے شرارت بھرے انداز میں کہتے ہوئے اس کی جھکی نظروں کو اور گہرا کر دیا تھا۔ میرا کی سسکی لبوں میں ہی دم توڑ گئی تھی۔ شاہ کے مضبوط ہاتھ نرم لمس کے ساتھ اس کی ٹھنڈی دھڑکنوں پر اپنا سکون بخش اثر چھوڑ رہے تھے۔ اس کے دل کی دھڑکنیں جیسے شاہ کے لمس کے ساتھ ہم آہنگ ہو رہی تھی اور ماحول میں ایک گہری خوشی چھا گئی تھی، جسے صرف محبت کی مطلب سرگوشیاں توڑ رہی تھی۔ رائم نے گیم کھیلتے ہوئے پورے روم میں شور مچا رکھا تھا اور اس کی نظریں سامنے لگی ہوئی بڑی سی LED پر مرکوز تھی۔ روم میں لائٹ بند تھی، جس کی وجہ سے ہلکی ہلکی روشنی سے اسکرین سے چھن کر آ رہی تھی۔ یہ ماحول شاہ کے لیے بالکل پرفیکٹ تھا، خاموشی، مدھم روشنی اور محبت سے بھرا لمحہ جہاں سب کچھ اس کی خواہش کے مطابق لگ رہا تھا۔ میرب اٹھنا چاہتی تھی، مگر شاہ کے بھاری ہاتھ اس کی کمر کو مضبوطی سے دبائے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے اسے اپنی جگہ سے ہلنے تک کا موقع نہیں مل رہا تھا۔ اس کے جسم پر شاہ کی گرفت اتنی مضبوط تھی کہ وہ اسے بالکل بھی آزاد نہیں ہونے دے رہا تھا۔ شاہ کا بھاری ہاتھ سرکتے ہوئے ٹھنڈی دھڑکنوں پر رینگتے ہوئے اور بھی سختیاں دکھانے لگا تھا۔ میرب کے مسکراتے چہرے سے اس کے دل کا حال واضح تھا۔ شاہ کی سختیوں میں شدت آتی جا رہی تھی۔ میرب نے ہلکی سی سسکی لی، جیسے اس کے اندر کی شدت باہر آ کر گہرا اثر چھوڑ گئی ہو۔ تمہارا بیٹا روم میں ہے، جانے شاہ، کچھ تو ہوش کرو۔ شاہ نے خماردار لہجے میں سرگوشی کی۔ آپ تھوڑی سی شرم کر لیں۔ ٹھنڈی دھڑکنوں پر شاہ کے بھاری ہاتھ کا لمس محسوس ہو رہا تھا۔ وہ جھنجھلا کر سرگوشی میں دانتوں کو پیستے ہوئے بولی تھی، میرے اندر تو یہ خصوصیت نہیں، لیکن اگر تمہارے اندر یہ فیچر ہے کہ تم شاہ کی محبت کی شدتوں کو خوشی خوشی قبول کرتے ہوئے اپنے چہرے کو نارمل رکھ سکتی ہو، تو پھر تمہیں اپنے اس فیچر کا استعمال کرنا چاہیے۔ شاہ کے چہرے پر ایک شرارتی مسکراہٹ تھی، جس کے اندر کی شدت اور ارادے کو صاف ظاہر کر رہی تھی۔ میرب اس کی مسکراہٹ کو دیکھتے ہوئے بے اختیار اس کی طرف مائل ہو رہی تھی۔ اس کے دل میں ایک تیز تڑپ اٹھ رہی تھی۔ اس کے لبوں پر مسکراہٹ تو تھی، لیکن اس کے اندر ایک گہرا احساس بھی تھا۔ وہ شاہ کی محبت کو محسوس کر رہی تھی۔ بہت مشکل تھا شاہ کو برداشت کرنا، مگر سختیوں کے باوجود اپنے شاہ کے مسکراتے چہرے پر فدا ہو رہی تھی۔ بہت خوبصورت ہے، ان کی محبت کے رنگ ہزاروں دیوانے ہوں گے، مگر ان جیسا کہاں۔ شاہ کے فون پر آتی ہوئی بیل نے میرب کی جان کو آزاد کروایا تھا۔ تمہارے بھائی صاحب۔ شاہ کے گہری سانس لیتے ہوئے اسکرین کی طرف دیکھا، جہاں شاہمیر کا نمبر جگمگا رہا تھا۔ پہلے میری بات بھائی سے کروائیں۔ میرب نے شاہ کے ہاتھ سے موبائل لیتے ہوئے اپنے بھائی سے بات کرنے کو بےتاب تھی، اور شاہ سے فون لے کر وہ کان سے لگا چکی تھی، جبکہ شاہ مسکراتی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ بھائی کیسے ہیں؟ میرب نے موبائل پر بات کرتے ہوئے اپنے بھائی کا حال چال پوچھا تھا۔ میرا بچہ، میں تو بالکل ٹھیک ہوں، تم بتاؤ تم ٹھیک ہو؟ رائم، بچہ ٹھیک ہے،
शाहमीर ने फिक्रमंदी से पूछा था। जी भाई, हम बिल्कुल ठीक हैं। हर वक्त शाह हमें कैदियों की तरह हिफाजत में रखते हैं, हमें क्या होगा? मीरब अपने भाई से मोहब्बत भरा शिकवा कर रही थी। मेरा बच्चा, मैं खुश हूँ कि रुमान शाह तुम लोग हिफाजत करता है। इसकी हिफाजत की वजह से मैं पुरसकून हूँ। शाहमीर ने खुश होकर शाह की तारीफ की। दोनों बहन भाई आपस में बात कर चुके थे। शाहमीर ने रुमान शाह से बात करवाने को कहा। मीरा फोन देखकर ड्राइंग के साथ वीडियो गेम खेलने में मसरूफ हो चुकी थी, जबकि शाह फोन लेकर इनसे दूरी बनाते हुए बेड के करीब जाकर बैठ गया था। रुमान, तुम अलीजे को वापस भेज दिया है? सब खैरियत है? क्या इस पर तुम्हें कोई शक था? शामी ने फौरन से सवाल किया। अभी मुझे नहीं पता, मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता, मगर पता नहीं क्यों इससे मुझे खतरे की बू आती थी और इस बारे में कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहता था। शाह आहिस्ता आहिस्ता बोल रहा था। गुड, तुमने बहुत अच्छा फैसला किया है। ऐसे मशकूक लोगों को अपने इर्द गिर्द से हटा ही देना बेहतर होता है। शाहमी ने रुमान शाह के फैसले को सराहते हुए कहा। मेरी किसी भी तरह की जरूरत हो तो हुक्म करना, मैं हर वक्त राइम और मीरब की हिफाजत के लिए हाजिर हूँ। ये मेरा फर्ज भी है और हक भी। शाहमीर ने भाई वाले मोहब्बत और जज्बात लहजे में कहा। जानता हूँ, तुम्हारी मोहब्बत से वाकिफ हूँ, मगर इस बार इनकी हिफाजत मैं खुद करूंगा। रुमान शाह के लहजे में अज़्म था। ना चाहते हुए भी मैं जिंदगी में कहीं ना कहीं इनकी हिफाजत करने में पीछे रह गया हूँ, लेकिन शाहमीर इस बार ऐसा नहीं होगा। रुमान शाह ने गहरी सांस लेते हुए हकीकत का एतराफ किया। इस बार रुमान शाह अपनी जान पर खेल जाएगा, मगर इन पर कोई जर्ब नहीं लगने देगा। ये वादा है मेरा तुमसे, तुम बेफिक्र रहो। इसकी आंखों में गैर मुतजलजल अज़म झलक रहा था। यार, तुम खुद को कसूरवार मत समझा करो। मैं एक भाई होने के नाते तुम्हारे हर कदम से खुश हूँ। तुमने हमेशा मीरब का अपनी जान से बढ़कर ख्याल किया है, इसे तहफ़्फ़ुज़ दिया है। कुछ परेशानियां, कुछ मुश्किलात खुदा की तरफ से होती है, जिन्हें हर सूरत में आना होता है। अगर हिफाजत की बात की जाए तो मीरब को तुमसे बढ़कर ना कोई मोहब्बत कर सकता है और ना ही मीरब की कोई तुमसे बढ़कर हिफाजत कर सकता है। शाहमीर के लहजे में सच्चाई थी और इसकी आवाज़ में वो एतमाद था जो सिर्फ एक भाई अपने दिल की गहराइयों से किसी के लिए महसूस कर सकता है। शाहमीर की बात पर रुमान शाह के जहन में माजी की एक गहरी याद आकर उभरी थी। अच्छा, तुझे याद है जब मेरे मीरब सीढ़ियों से गिर गई थी और इसकी हालत बहुत खराब थी, तो तुमने इस वक्त सारा इल्जाम मुझ पर डाल दिया था? रोमान शाह की आवाज में शाहमीर की कही हुई बात की चुभन थी। इस वक्त तो तुमने एक बार भी यही नहीं सोचा था कि मीरब के लिए कभी लापरवाह नहीं हो सकता? रोमान शाह का लहजा संजीदा था, मगर इसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी, जिस बात का सबूत थी कि इसे शाहमीर से कोई नाराजगी नहीं। वो पुरानी बात को मजाक में बोल रहा है, लेकिन इसमें छुपी हुई सच्चाई साफ थी। साफ इसके चेहरे से दिखाई दे रही थी। इसका मतलब साफ था कि रुमान शाह भूला नहीं था। आज भी सही वक्त पर इसने ज़र्ब लगाते हुए शाहमीर को याद दिलाया था। शायद वो शाहमीर पर यह जाहिर करना चाहता था कि वो हमेशा मीरब के बारे में ही सोचता है और मीरब की हिफाजत से गाफिल नहीं था। बस वो किस्मत का लिखा हुआ दुख था या फिर अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश थी। मैं अच्छी तरह से जानता था कि तुम ये बात कभी भूलोगे नहीं। शाहमीर ने शर्मिंदगी से कहा। और मैं तुम्हें गलत नहीं कहूंगा, तुम अपनी जगह बिल्कुल ठीक हो। मैंने इस वक्त की बात सच करके सच में तुम्हारा दिल बहुत दिखाया है और तुम्हारी तकलीफ का मुझे भी एहसास था। ये बात अच्छी तरह से जानता हूँ, मगर थोड़ी देर के लिए खुद को मेरी जगह पर रख कर सोचो। इस वक्त मेरे दिमाग पर सिर्फ एक भाई के जज्बात हावी थे। मुझे अपनी बहन की मोहब्बत के आगे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। इस वक्त मुझ में एक आम इंसान बनकर सोचने की सलाहियत नहीं, सिर्फ भाई बनकर सोचने की सलाहियत थी। भाई बनकर सोचते हुए मुझे ऐसा लग रहा था कि कहीं ना कहीं तुम मेरी बहन की हिफाजत करने में चौंक गए हो, और मैं आज भी अपने इस रवैये पर शर्मिंदा हूँ। शाहमीर के लहजे में गहरी शर्मिंदगी और मुखलिसी थी। वो अपनी गलतियों को तस्लीम कर रहा था। रुमान शाह ने गहरी सांस छोड़ते हुए इस वक्त को झटक कर अपने दिमाग से निकाल दिया था। माजी का वो पस मंजर आज भी रुमान शाह के लिए बहुत तकलीफ दे था। रिलैक्स शामीर, तुम्हें शर्मिंदा या नादम करना मेरा मकसद नहीं था। बस यार, ऐसे सरसरी मजाक में मैंने तो बोला था। रुमान शाह ने ये बात कहते हुए शाहमीर को तसल्ली देने की कोशिश की। वो नहीं जानता था कि इसका मजाक कहीं शाहमीर के दिल पर बोझ बन जाएगा। तुम्हें शर्मिंदा होने की कोई जरूरत नहीं है, तुम अपनी जगह बिल्कुल ठीक थे। तुम्हारी जगह अगर मैं होता तो शायद मेरा रद्द अमल भी इससे कहीं ज्यादा बुरा होता। रुमान शाह का मकसद कभी भी शाहमीर को शर्मिंदा करना नहीं था। इसके लफ्जों में हंसी मजाक था, मगर वो चाहता था कि शाहमीर इस बात को हल्के अंदाज में ले और अपनी जगह को सही समझे, क्योंकि इसके दिल में कोई नाराजगी नहीं थी। वाह, मैं जीत रहा हूँ, मैं जीत रहा हूँ, नायम ने खुशी से कहा। फिर इज्जत और एहतराम से अपने बाबा की तरफ मुड़ते हुए बोला। हाँ बाबा, कहाँ हैं आप? आखिर देखिए, मैं आपकी गाड़ी को रेस में हरा दिया है। रायन की आवाज में जोश और फखर था, मगर इस वक्त इसमें इसमें अपने बाबा के लिए इज्जत का अंसर भी साफ झलक रहा था। वो एलईडी के सामने सोफे पर बैठे हुए बुलंद आवाज में रूम में शोर मचाते हुए अपने बाबा को बुला रहा था। मीरा भी अपनी बेटी की खुशी को देखकर सदके वारी थी। तुम रायन के साथ टाइम स्पेंड करो और देखो इसने तुम्हारी गाड़ी का क्या हाल कर दिया है। मैं बाद में कॉल करूंगा।
शाहमीर ने फोन पर रायम की खुशी से चहकती हुई आवाजें सुनकर खुश दिली से अल्लाह हाफिज कहते हुए फोन बंद कर दिया। रोमान शाह बेड से उठकर रायम और मीरव के पास आकर बैठते हुए गहरी सांस लेते हुए अफसोसज़दा चेहरा बनाकर खुद को संभालने की कोशिश करने की एक्टिंग कर रहा था, जैसे से सच में रेस में हार जाने का बहुत अफसोस हो। ओ माय गॉड, रायम ये क्या कर दिया यार। इसने अपने बेटे को प्यार से गोद में उठाकर बिठा लिया और नजरें सामने एलईडी पर मरकूज थी, जहां पर रोमांचा की गाड़ी को रायम ने ओवरटेक कर लिया था। यार आपने मेरी गाड़ी को ओवरटेक कर दिया। रोमांचा के चेहरे पर मसनूई अफसोस था। रायम की आंखों में खुशी और जोश था। वो अपने बाप से जीतकर बहुत खुशी महसूस कर रहा था। बाबा देखें, मैंने कहा था ना मैं आपसे जीत जाऊंगा, और देखें मैं जीत गया। इसकी आवाज में फख्र था। रोमांचा ने दिल में खुश होकर अपनी मुस्कुराहट छुपाई और कहा, तुम वाकई बहुत तेज हो यार, लेकिन मेरी गाड़ी को इतनी तेज दौड़ाना ठीक नहीं था यार। तुम्हें थोड़ा सा तो एहसास करना चाहिए था। तुम्हारे बाबा की गाड़ी थी, माना कि तुम बहुत अच्छी रेस लगा सकते हो, मगर यार मुझे हराना नहीं चाहिए था। इसकी आवाज में थोड़ी सी नाराजगी थी, लेकिन इसकी आंखों में एक नरम सी चमक थी, जो इसके बेटे की कामयाबी में छुपी हुई खुशी को जाहिर कर रही थी। वो हार कर खुशी वो हार की खुशी है। एक बाप का दिल हमेशा अपने बेटे की कामयाबी में खुश होता है, चाहे वो गेम ही क्यों ना हो। रायम का चेहरा जोश से रोशन था और इसकी आंखों में जीत की खुशी की चमक थी। ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी जंग के मैदान में हो। इसने हाथों में कंट्रोलर को मजबूती से पकड़ा हुआ था और एक पल के लिए भी वो अपनी जीत की खुशी को छुपाने की कोशिश नहीं की थी। बाबा, एक और गेम लगाते हैं, इसने जिद्दी अंदाज में कहा। इसके आवाज में एक शिद्दत और पुरजोश ख्वाहिश थी। नहीं यार, अब मैं तुम्हारे साथ रेस नहीं लगाऊंगा, तुम तो सच में मुझे हरा देते हो। रुमान शाह ने हंसते हुए प्यार से इसके गालों को खींचते हुए कहा। रुमान शाह के मूड में एक नरम और मोहब्बत भरा रंग था। रायम ने जिद करते हुए अपने बाबा के साथ रेस दोबारा से शुरू कर दी थी। इसकी आंखों में चमक थी और इसके चेहरे पर जीतने की शदीद ख्वाहिश। वो एक और चैलेंज के लिए तैयार था और इसका अज़म मजीद बढ़ चुका था।